इस तरह नजर आओ दुनिया को आप कि जिस तरह समंदर के नीचे मछलियाँ आपस में एक छोटी मछली बड़ी मछली छोटी मछली को खा रही होती है और नोच रही होती है, लेकिन जब ऊपर आती है तो बड़ी खूबसूरत लगती है। तो आप लोग पिक्चर में ऐसे नजर आए आप लोग, तो मौला आपको जिंदगी दे, मौला पंजत पाक आपको, और ये हमेशा की तरह और ये इंतजाम जो है, और मौला हुसैन के मैं आपको दूंगा कि शहजादा अली असगर के सबके भी कोई शख्स भी बगैर मौला की नजर खाए बगैर ना जाए। हाथ खड़े करके मुझे बोले कि वाकई ऐसा ही है कि नहीं जाएगा कोई बंदा? हाँ जी, ये शहजादा अली असगर की न्याज है, तो आपने हुसैन की नजर खा के जानी है, एक बंदे ने खा के जानी है। जितने बंदे आप हैं इससे डबल न्याज है, और बड़े डिसिप्लिन से, बड़ी मोहब्बत से। और मैं ये हमारी खुसूसी तौर पर हमारी डिस्ट्रिक्ट कमेटी कमेटी, जिसमें सुन्नी शिया अहले हदीस देवबंद बाबी सब लोग आए हुए इकट्ठे हुए यहाँ पर, और ये अपनी अपनी जगह पे फूल हैं, और आज दुनिया को दिखा रहे हैं कि हम एक खूबसूरत गुलदस्ता है, और दुआ है परवरदिगार से इस गुलदस्ते को नजर न लगे। तो उस्मान नसीब आप और हमारे सैयद आशिक हुसैन साहब हैं, जिनका नाम ही आशिक हुसैन साहब है, चिश्ती साहब, और मेरी खसूसी तौर पे यहाँ पे मैं जब माइक लेता हूँ तो मैं शुक्रिया के लिए आप लोगों के लिए शुक्रिया बोलना होता है। सबसे पहले आपको पता है कि मैं हमेशा की तरह एक लफ्ज़ बोला करता हूँ कि हमारा एक अदारा है, एक महकमा है LWMC, उसका एक स्वीपर भी जो है ना आज़ादारों के लिए रास्ता साफ कर रहा है, तो उसको भी सलूट है। और अगर हमारी प्रोटेक्शन के लिए एक कांस्टेबल भी हमारी, वो भी किसी का बेटा है, भाई है, बाप है, अगर वो भी हमारी खिदमत कर रहा है तो उसको भी सलूट है। तो इन लोगों के लिए मैं तमाम लेस्को हो गया, बैटमागन, तो वासा हो गया, जो भी बैंक में इन्वॉल्व है, MCL वगैरह, तो इस वक्त तमाम हमारे कुछ अपना, मुझे मालूम है कि यहाँ मैं देख रहा हूँ कुछ हमारे एजेंसीज वाले भी आए हुए हैं, इसमें IB वाले भी आए हुए हैं, ISI वाले भी आए हुए हैं, हर एजेंसीज के लोग आए हुए हैं, स्पेशल ब्रांच वाले भी आए हैं, सिक्योरिटी ब्रांच वाले भी आए हैं। सबसे बड़ी बात है कि जो हमारी आंखों की धड़कन, हमारे दिल की धड़कन और आंखों का सूरज हमारा, ये हमारे, मुझे बहुत पसंद है। खुद एक लोगों को लगता है कि हमारे CCP साहब जो हैं वो थोड़े से सख्त मिजाज है। हाशा ले मैं आपको दिल की बात बोलूं, अंदर के इतना बिल्कुल मोम है, बिल्कुल अंदर से मोम है बिल्कुल। और आपके लिए खुशाइन बात कि हमारे CCP साहब की मौजूदगी में आप देखें कि लाहौर में एक भी FIR नहीं है। आपके लिए कितनी खुशाइन बात है कि एक भी, कितनी खुशाइन बात है। हमारे DAG ऑपरेशन हो गए, हमारे SSP तस्वर बास साहब हो गए, हमारे माशाल्लाह हमारे सिक्योरिटी के जो हमारे SP साहब हैं, SSP साहब वहाब साहब, अल्लाह ताला इनको जिंदगी दे परवरदिगार, और हमारे जो SP सिटी साहब हैं, हमारे SP सिविल लाइन है हमारे, अल्लाह ताला इन लोगों को जिंदगी दे परवरदिगार। और इन्होंने हमारे लिए आधी रात को भी फोन किया है, तो इन्होंने हमारा फोन उठाया है। मौला गवाह है कि मैं इनका शुक्रगुजार हूँ, कि मतलब शुक्रिया दिल से, मैं दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। किसी मजबूरी की तहत पर 10 बजे के करीब आ रहे थे, हमारे कमिश्नर साहब आ रहे थे, लेकिन इधर में उनको फोन आया है तो वो चले गए हैं। तो कोई ऐसी बात नहीं है। तो कमिश्नर साहब की जगह पे मतलब हमारे शायद काठिया साहब भी हैं, मीर शाह साहब भी हैं इधर, तो मौला इनको जिंदगी दे। तासीर शाह जी, सुंदर शाह जी, मौला इनको जिंदगी दे। जो शख्स भी है ना, जो शख्स भी हमारे लिए राहें हवार करता है, हम उसको सैल्यूट करते हैं। आपको आज एक बात बोलूं, मुझे कुछ लोगों ने तनकीद का निशाना बनाया इस बात पे कि एक मेरी वीडियो वायरल हुई, मेरी एक पोस्ट वायरल हुई। यार बैठ जाओ बेटा, बैठ जाओ आप लोग। हाँ, वो क्या था कि मैंने मरियम बीबी का शुक्र अदा किया था, बीबी मरियम का शुक्र अदा किया था, हमारी चीफ मिनिस्टर का। क्यों शुक्र अदा किया था, मैं शॉर्टकट में आपको बोलता हूँ। मैंने शुक्रिया इस बात का बोला था कि आपने देखा होगा कि वाक़या करबला ये ज़रा खौफ तलब बात है आप लोगों सबके लिए। वाक़या करबला में आप देखिए कि जब सब शहीद हो गए, मेरे 72 मेरे मौला मेरे इमाम मतलब शहीद हो गए, तो उस वक्त ये लुटा हुआ काफिला जो है ना, ये कूफा से करबला से कूफा से शाम आया। जब ये शाम में आया तो आपने देखा होगा कि रास्ते में दानिश सुना, गौर से सुना अभी, जब ये काफिला जो कूफा से शाम आया, तो रास्ते में इन कैदियों के लिए अगर किसी ने प्यार से, हमदर्दी से एक गिलास भी पानी का दिया है, तो पता आपको बीबी सैयदा ने क्या कहा है? बीबी सैयदा, बीबी ज़ैनब सामना ने ये कहा है
یہ کہا, میری بیوی نے یہ فرمایا کہ اے شخص اگر تم نے ہم قیدیوں کو ایک گلاس پانی کا پلایا ہے روزے نشر میں تیرا اس یہ قرض اتار دوں گی. تو جو بھی ہمارے راستے میں ہمارے آزاداری کے لیے کوئی بندہ بھی جو بندہ بھی یہ راستے ہموار کرے گا ہم اسے سلوٹ کریں گے. کیونکہ پتہ کیا بات ہے, مریم بی بی نے کیا کہا تھا, پہلی مرتبہ چیف منسٹر صاحبہ کہہ رہی ہیں, وہ کہہ رہی ہیں کہ آغا صاحب, آغا شاہ حسین, میرے بھائی کا نام حسن اور حسین ہے, ہم مولا کے ماننے والے ہیں, آپ تنہا نہیں ہیں, آپ تنہا نہیں ہیں. ہم آپ کے لیے عزاداروں کے لیے سڑکیں صاف کروائیں گے, دھلائیں گے, گلاب کے اربوں سے دھلائیں گے, اور آپ لوگوں کے لیے شبیلے بھی لگائیں گے, شربت بھی لگائیں گے, آپ لوگوں کے لیے کھانا بھی دیں گے, لنگر بھی دیں گے, نیاز بھی دیں گے. یہ بڑی خوشائن بات ہمارے لیے تھی یہ والی. تو میرا خیال ہے کہ آپ اگر مومنین شیعہ حیدر کرار آپ لوگ ہیں تو اس بات پہ تو ہاتھ کھڑے کر کے ہم سب اس بات پہ تو شکر گزار ہیں, ہم شکر ادا کرتے ہیں ہاتھ کھڑے کر کے تمام. مولا آپ کو زندگی دے بیٹا, سلامت رہے آپ لوگ, آپ کو سلامت رہے. اور دوسرے نمبر پہ میں آپ کو بات بولوں, کمشنر صاحب کی طرف سے شاہد کاٹھیا صاحب آپ کا, میرے شفا آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, مطلب آپ کا بہت شکر گزار ہے. اس وقت یہاں پر تک کیا بات ہے, یہاں پر میں جس چیز کا نام لوں گا تو بہت لائن لگی ہوئی ہے اس وقت. اور ہمارے کرامت عباس صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, مولا ان کو زندگی دے. ہمارے خصوصی طور پہ سنی امن بیٹی جو ہے بی بی پاک دامن کی مفتی کیسر صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے تحصیل بازار کے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, پورے سنی عزت اپنا رضاکار بیٹھے ہوئے ہیں. مولا ان کو زندگی دے پروردگار. ایک بندہ یہاں پر جتنے بندے بھی ہیں مجھے معلوم ہے ایک اپنی جگہ پہ پھول ہیں. آج ہم سب ایک گلدستے کی شکل میں آئے ہوئے ہیں. واسطہ ہے مولا حسین کی ماں کا واسطہ ہے, مولا حسین کی ماں کا واسطہ ہے کہ پروردگار اس گلدستے کو نظر نہ لگے اور سنی شیعہ میں ہمیشہ اتحاد رہے اور اتحاد رہے. کیونکہ پتہ کیا بات ہے, ہمارے پاس سیکنڈ آپشن نہیں ہے, ہمارے پاس سیکنڈ آپشن ہے ہی نہیں کہ مطلب ہم نے ملک چھوڑ کے چلے جانا ہے, اسی ملک میں دفن ہونا ہے اور اسی زندگی اسی گزارنی ہے. تو مولا میرے ملک پاکستان کے دشمن کو نیست و نابود کر دے پروردگار, محمد آل محمد کے صدقے میں. آج ہم سنی شیعہ جتنے بھی خدا کی قسم اسٹیج پہ بیٹھے ہوئے سارے آپ لوگ, ہم ہاتھ کھڑے کر کے ایک زنجیر بناتے ہیں. اب سب آپ پر ہاتھ کھڑے کر دیں, آپ سنی شیعہ جتنے بھی, کیسر بھائی آپ بھی, ہم آج دنیا کو بتانا چاہ رہے ہیں کیونکہ یہ لائیو پروگرام آپ کا جا رہا ہے, پوری دنیا میں جا رہا ہے آپ کا لائیو پروگرام. ہم جتنے بھی ہیں, بادل شاہ صاحب آپ بھی کھڑے کر دیں, ہم سنی شیعہ سب بھائی ہیں, اور آج بھی بھائی ہیں, کل بھی بھائی ہیں, اور ہمیشہ بھائی رہیں گے. یا الہی, آغا صاحب, آغا جان جس طرح جلوس کی خدمت کرتے ہیں, جس طرح بانیان جلوس کی خدمت کرتے ہیں, جس طرح مختلف مجالس میں خدمات جاری ہیں, یا الہی ان سب کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما دیں. یا الہی ان کو صحت کاملہ عطا فرما دیں. یا الہی جس طرح آغا شاہ حسین صاحب نے سارا مہینہ نہیں سارا سال صرف مسلک کے نام پہ نہیں مذہب کے نام پہ, جس طرح اسلام کے نام پہ ساری خدمات سر انجام دی ہیں, یا الہی ان کو بھی صحت کاملہ عطا فرمائے. یا الہی جس طرح خدمات کرتے ہیں ان کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار. یا عزیز و یا غفار یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. صلی اللہ تعالیٰ علیہ رسول خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ وصحبہ.